इस्लामिक वीडियोस के लिए हिंद इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। रिश्ते आने में ताखीर हो, घबराना नहीं। उम्र बढ़ जाए, घबराना नहीं। मेरी कौम की बेटियों, गौसे पाक की अम्मी जान को तो किस उम्र में शादी हुई? गौस पाक की अम्मी जान 60 साल की उम्र के करीब पहुंचते पहुंचते उनका निकाह हुआ। यहाँ तो 30 साल की उम्र होती है तो माँ बाप भी घबरा रहे हैं, बेटी भी घबरा रही हैं, मोहल्ले वाले ताना दे रहे हैं। याद रखना, जो चीज कीमती होती है वो देर से मिलती है। इसलिए देर से रिश्ते आने पर या देर से शादी होने पर कोई गम करने की जरूरत नहीं है। जल्दी हो गया अल्लाह का करम है, ताखीर होगी अल्लाह के यार काम का एक वक्त है। जब भी वक्त आ जाता है ताखीर नहीं होती। इसलिए कौम की बेटियां किसी जालिम का हाथ पकड़ने की कोशिश न करें। और आजकल तो साजिश के तहत मुस्लिम बच्चियों के पीछे जालिमों को छोड़ा जा रहा है ताकि वो तुम्हारी आबरू से खेल करके तुम्हें हमेशा के लिए रोता बिलखता सिसकता छोड़ दे। ऐसे वक्त में आपको अपनी इज्जत की हिफाजत खुद करनी है। मेरी बहनों, अगर कोई दयानतदारी के साथ किसी से इश्क करे, सच्चा इश्क करे, इस्लाम ऐसे इश्क की इजाजत नहीं देता, उसको नाजायज करार देता है। तो जो इश्क साजिश के तौर पे किया जा रहा है ताकि तुम्हारी कोख को बर्बाद किया जाए, तुम्हारी आबरू से खेला जाए, तुम्हारी खुशियां हमेशा के लिए छीन ली जाए, तुम्हें सिसकता बिलखता छोड़ दिया जाए, क्या मिलेगा? दुनिया में गम, बर्बादी, तबाही और आखिरत में अल्लाह का न खत्म होने वाला अजाब। इसलिए याद रखना और अच्छी तरह याद रखना, अपने मजहब को कभी ना छोड़ना, किसी जालिम का हाथ कभी ना थामना। मेरी बहनों, अगर कलेमा पढ़ने वाला भी इश्क करे तो इस्लाम उसकी इजाजत नहीं देता। अगर मुनकिर इस्लाम तुम्हारे सामने आंखें लड़ाए तो इस्लाम उसकी इजाजत कैसे दे सकता है? मैं आगे और भी गुफ्तगू करता, लेकिन मगरिब का वक्त बिल्कुल करीब है। एक आखिरी रिवायत पढ़कर मैं अपनी गुफ्तगू को तमाम करता हूं। अल्लामा उस्मान इब्न हसन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में एक वाक़या लिखते हैं। उस वाक़े को बयान करके मैं अपनी बात पूरी करता हूँ। देखो, गैरत औरत का सबसे बड़ा सरमाया है, हया औरत का सबसे बड़ा सरमाया है। मैं अपनी बहनों से गुजारिश करता हूँ, कभी जिंदगी पर ऐसा मोड़ आ जाए कि माज़अल्लाह कोई आपको ये कहे कि अपने माँ बाप को छोड़ और मेरे साथ चल। मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ, अगर भाग कर या भगा कर कोई शादी की जाती है ना मेरी बहनों, ये हमने अपने बड़ों से सुना और इतनी छोटी सी उम्र में भी कई तजुर्बात हो गए। क्या जो लड़की भागकर शादी करती है आखिरी दम तक ससुराल वाले उसको बहैसियत बहू कभी कबूल नहीं करते। 98% लड़कियों का ये है, जब वो शादी में जाती है तो सारी उंगलियां उसकी तरफ उठती है, देख देखिए वही है जो फुला की बीवी है ना, फुलानी है, इसने भाग के शादी की। कभी उसको इज्जत के साथ एक्सेप्ट नहीं किया जाता, उसको झगड़े में ताने मिलते हैं। दो लम्हे की खुशी के लिए हमेशा की जिल्लत क्यों मोल लें? अल्लाह ने दरख्त के पत्तों को भी बगैर जोड़ के पैदा नहीं किया है। मेरी बहनों, मुसलमान हो तो सुन लो, अल्लाह ने दरख्तों के पत्तों को भी बगैर जोड़े के पैदा नहीं किया। अल्लाह ने सितारों को भी बगैर जोड़े के पैदा नहीं किया। सर के बाल भी बगैर जोड़े के नहीं है, दाढ़ी के बाल भी बगैर जोड़े के नहीं है, जिस्म के बाल भी बगैर जोड़े के नहीं है, चूंटियां और कीड़े मकोड़े भी बगैर जोड़े के नहीं है। जिस अल्लाह ने जानवरों को बगैर जोड़े के पैदा नहीं किया, जिस अल्लाह ने फूल पत्तियों को बगैर जोड़े के पैदा नहीं किया, उस अल्लाह ने क्या तुम्हें बगैर जोड़े के पैदा किया? इंतजार करो अल्लाह के फैसले का, वक्त आने का इंतजार करो, शराफत के साथ जिंदगी गुजारो। और एक बात आपसे कहूं, याद रखना और अच्छी तरह याद रखना, अच्छा रिश्ता भी अल्लाह से डरने की बुनियाद पे आता है। आजकल लड़कियां गंदी फिल्म भी देखें, फेसबुक भी चलाएं, यूट्यूब भी चलाएं और फिर कहें मौलाना तावीज दो ताकि अच्छा रिश्ता है। मौलाना का तावीज सराखों पर तुम्हारा तकवा और परहेजगारी जो काम करेगा, इतना बड़ा काम किसी का तावीज नहीं कर सकता।
ایک مثال کے ذریعے سمجھاؤں. دیکھو اچھا رشتہ بھی تقوی کی برکت سے آتا ہے. آپ نے اس واقعے کو مختلف تناظر میں سنا ہوگا, آج اس تناظر میں سن لیں. اچھا رشتہ بھی تقوی کی برکت سے آتا ہے, اچھا رشتہ بھی پرہیزگاری کی برکت سے آتا ہے, اچھا رشتہ بھی خوف خدا کی برکت سے آتا ہے. تو میری بہنوں آئیے سن لو اچھا رشتہ کیسے آتا ہے. اللہ سے ڈرو, اللہ کا خوف کرو, گناہ مت کرو, گناہ سے بچو, اچھا رشتہ آئے گا. دلیل آپ نے سنا ہوگا, مدینہ منورہ کی سرزمین ہے, ایک بوڑھی کپ کپی والی آواز اچانک رات کے حصے میں نمودار ہوتی ہے, بیٹی جلدی سے دودھ میں پانی ملا دو. اچانک ایک جوان آواز اس کا جواب بن کر کے ٹکراتی ہے, امی امیر المومنین نے منع کیا ہے دودھ میں پانی ملا کر بیچنے سے, اس کی اسلام اجازت نہیں دیتا. پھر بوڑھی کپ کپی آواز ٹکراتی ہے, بیٹی مسلمانوں کا امیر تو سو رہا ہوگا عمر ابن خطاب, وہ کہاں دیکھ رہا ہے. پھر بیٹی کی طرف سے جواب جاتا ہے, امی مسلمانوں کا امیر عمر نہیں دیکھ رہا ہے, لیکن ہم سب کا خدا اللہ تو دیکھ رہا ہے. تقوی دیکھو, پرہیزگاری دیکھو, خدا کا کرنا. اس وقت امیر المومنین مدینے کی گلیوں میں رعایا کے حال اور مزاج پرسی کے لیے گھوم رہے تھے. جب یہ کان میں آواز ٹکرائی, سوچا کوئی اتنی بھی پرہیزگار لڑکی ہے مدینے منورہ میں. اس لیے کہ صحابہ کا دور اختتام کی طرف جا رہا تھا اور تابعین کا دور شروع ہو رہا تھا. اللہ کے رسول علیہ السلام پردہ فرما چکے تھے, امیر المومنین نہیں دیکھ رہے, اللہ تو دیکھ رہا ہے. یہ تصور تھا اس نوجوان لڑکی کا. آج کیا حال ہے؟ امیر المومنین نے گھر پہ نشان لگایا, معلومات لی تو پتا چلا وہ لڑکی کنواری ہے, اور اس کے بعد اپنے بیٹوں سے کہا کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں, تم میں کون ہے اس سے نکاح کرے گا. دیکھو اس کا رشتہ اس کی ماں نے نہیں بھیجا, اس لڑکی کو ڈھونڈنا نہیں پڑا, اللہ دیکھ رہا. اس تصور نے اس کو بہو کس کی بنایا. توجہ کریں, کتنے بڑے گھر کی بہو بن گئی. اللہ اکبر. سینکڑوں مربع میل پر حکومت کرنے والے امیر المومنین فاروق اعظم کی بہو بننے کا شرف اس کو حاصل ہوا. بیٹوں سے کہا کون تم میں سے نکاح کرے گا. ایک بیٹے نے ذمہ داری لیا, پتہ ہے صرف وہ بہو نہیں بنی امیر المومنین کی, بلکہ اس خاتون کو قیامت تک یاد رکھا جائے گا. فاروق اعظم کی بہو بنی, اس سے بیٹی پیدا ہوئی, اور اس بیٹی سے جو بیٹا پیدا ہوا وہ پہلی صدی کا مجدد عمر ابن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات. دیکھو یہ ہے تقوی کی برکت. اگر اچھا رشتہ چاہتی ہو, تعویذ سے بڑھ کر ہے, جب زندگی گزارو تو اس تصور کے ساتھ اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے. انشاءاللہ اس تصور سے زندگی گزارو گی, دنیا بھی کامیاب ہوگی, آخرت بھی کامیاب ہوگی. چونکہ مغرب کا وقت شروع ہونے میں صرف 10 منٹ کا وقت باقی ہے, اور ہم لوگوں کو قبلہ امیر سنی دعوت اسلامی سے نصیحتیں بھی سننی ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ قبلہ حضور امیر سنی دعوت اسلامی سلسلے عالیہ قادریہ برکاتیہ کے شیخ طریقت بھی ہیں. انشاءاللہ جو لوگ آپ میں سے مرید ہونا چاہتے ہیں, حضرت ان کو مرید بھی فرمائیں گے, داخل سلسلہ بھی فرمائیں گے. تو اس لیے میں اپنی گفتگو کو یہیں پر نامکمل تمام کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر کبھی آگے کی گفتگو ہم آپ سے کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری قوم کی بچیوں میں تقوی پرہیزگاری پیدا فرمائے, ہماری قوم کی بچیوں کے اندر اللہ کا خوف پیدا فرمائے. میری بہنوں, میری بیٹیوں اور میری ماؤں, جب بھی دل چاہے گناہ کرنے کو تو بس یہ تصور کر لینا اللہ دیکھ رہا ہے, انشاءاللہ نصیب چمکے گا. ارے اللہ دیکھ رہا ہے, اس تصور سے گناہ چھوڑ دو گی تو جنت جیسی نعمت مل سکتی ہے, اچھا رشتہ کیوں نہیں مل سکتا. تو جو واقعہ علامہ عثمان ابن حسن کی کتاب سے میں بیان